इमेजिन करें कि एक नौजवान जिसके पास ना पैसा था, ना कोई ख़ास तालीम, लेकिन उसके पास एक ताकत थी, एक जलती हुई ख्वाहिश। इसी ख्वाहिश ने उसे दुनिया के कामयाब तरीन लोगों में शामिल कर दिया। नेपोलियन हिल की किताब थिंक एंड ग्रो रिच यही राज सिखाती है कि अमीर लोग मुख्तलिफ क्यों होते हैं और वो कैसे सोचते हैं। ये सिर्फ पैसे के बारे में किताब नहीं है। ये किताब माइंडसेट, डिटर्मिनेशन और सक्सेस फिलॉसफी के बारे में है। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहित हूं और आप देख रहे हैं एट मोहित कमर ऑफिशियल। अगर आप बुक से पैसा, सक्सेस और पावरफुल माइंडसेट सीखना चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें एट मोहित कमर ऑफिशियल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया की सबसे मशहूर सक्सेस बुक्स में से एक के बारे में, थिंक एंड ग्रो रिच। ये किताब नेपोलियन हिल ने लिखी थी और इसके पीछे तकरीबन 20 साल की तहकीक है। हिल ने 500 से ज़्यादा कामयाब लोगों का मुतालिया किया, जिनमें शामिल थे हेनरी फोर्ड, थॉमस एडिसन, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। उन्होंने उन सब में एक चीज़ कॉमन देखी, उनका माइंडसेट। लेसन 1, डिज़ायर। नेपोलियन हिल कहते हैं कि हर बड़ी कामयाबी एक बर्निंग डिज़ायर से शुरू होती है। ये सिर्फ ख्वाहिश नहीं, बल्कि ऐसी ख्वाहिश होनी चाहिए जो आपको सोने ना दे। मिसाल के तौर पर, एक नौजवान था जिसका नाम एडविन बार्न्स था। उसका ख्वाब था कि वो थॉमस एडिसन के साथ बिजनेस पार्टनर बने। उसके पास ना पैसे थे, ना कोई ताल्लुकात, लेकिन उसके पास एक चीज़ थी, स्ट्रॉन्ग डिज़ायर। वो ट्रेन में छुपकर एडिसन के शहर पहुंच गया। पहली मुलाकात में एडिसन ने उसे पार्टनर नहीं बनाया, उसे एक छोटी सी जॉब दी गई। लेकिन बार्न्स के जहन में सिर्फ एक सोच थी, मैं यहाँ जॉब करने नहीं आया, मैं एडिसन का पार्टनर बनने आया हूँ। कई साल की मेहनत के बाद आखिरकार वो एडिसन का बिजनेस पार्टनर बन गया। यही नेपोलियन हिल का पहला उसूल है, डिजायर प्लस परसिस्टेंस बराबर सक्सेस। लेसन 2, फेथ। दूसरा उसूल है फेथ। अगर आप खुद पर यकीन नहीं रखते तो दुनिया भी आप पर यकीन नहीं करेगी। हिल कहते हैं, आपका सबकॉन्शियस माइंड आपके ख्यालात को हकीकत में बदलने की ताकत रखता है। अगर आप बार बार खुद को कहें मैं कामयाब हूंगा, तो आहिस्ता आहिस्ता आपका दिमाग उसको हकीकत बनाने लगता है। इसीलिए कामयाब लोग रोज़ाना पॉजिटिव एफर्मेशंस इस्तेमाल करते हैं। मिसाल, मैं कामयाब हूंगा, मैं माली आज़ादी हासिल करूंगा, मैं अपनी ज़िंदगी बेहतर बना सकता हूं। ये सिंपल जुमले आपके माइंड को प्रोग्राम करते हैं। लेसन 3, ऑटो सजेशन। ऑटो सजेशन का मतलब है अपने जहन को खुद इन्फ्लुएंस करना। नेपोलियन हिल कहते हैं कि आपको अपने गोल्स रोज़ाना पढ़ने चाहिए। मिसाल, अगर आपका गोल है मैं अगले 5 साल में फाइनेंशियली फ्री बनूंगा, तो इसे रोज़ सुबह और रात पढ़ें। ये प्रैक्टिस आहिस्ता आहिस्ता आपके सबकॉन्शियस माइंड को कन्विंस कर देती है कि ये गोल पॉसिबल है, और फिर आपका माइंड सॉल्यूशंस तलाश करने लगता है। ये कंटेंट एट मोहित कमर ऑफिशियल के लिए ख़ास तौर पर तैयार किया गया है। इसे कॉपी या दोबारा अपलोड करना कॉपीराइट इशू पैदा कर सकता है, इसलिए बराह करम बगैर इजाज़त इस्तेमाल न करें। ये तो थी थिंक एंड ग्रो रिच की इब्तदाई तालीमात। अगले हिस्से में हम बात करेंगे स्पेशलाइज्ड नॉलेज, इमेजिनेशन, ऑर्गेनाइज प्लानिंग, परसिस्टेंस, और जानेंगे कि अमीर लोग अपने आइडियाज़ को हकीकत में कैसे बदलते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एंड शेयर एट मोहित कमर ऑफिशियल। अब तक हमने 3 अहम असूल सीखे, डिज़ायर, फेथ और सजेशन। लेकिन सिर्फ ख्वाहिश और यकीन काफ़ी नहीं होते। कामयाबी के लिए सही नॉलेज और सही एक्शन प्लान भी ज़रूरी होता है। लेसन 4, स्पेशलाइज्ड नॉलेज। नेपोलियन हिल कहते हैं कि सिर्फ आम मालूमात कामयाबी नहीं देती। दुनिया में बहुत से लोग हाईली एजुकेटेड होते हैं, लेकिन फिर भी अमीर नहीं होते। क्यों? क्योंकि कामयाबी के लिए ज़रूरी है स्पेशलाइज्ड नॉलेज। स्पेशलाइज्ड नॉलेज का मतलब है ऐसी महारत या इल्म जो किसी खास फील्ड में वैल्यू पैदा करे। मिसाल के तौर पर बिजनेस स्ट्रैटेजी, मार्केटिंग, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, टेक्नोलॉजी स्किल्स। अगर आप किसी एक स्किल में मास्टर बन जाएं, तो दुनिया आपको इग्नोर नहीं कर सकती। हिल कहते हैं, नॉलेज इटसेल्फ इज नॉट पावर, नॉलेज बिकम्स पावर ओनली व्हेन इट इज ऑर्गेनाइज्ड एंड अप्लाइड। यानी इल्म तब ताकत बनता है जब उसे अमल में लाया जाए। लेसन 5, इमेजिनेशन। नेपोलियन हिल के मुताबिक हर बड़ी ईजाद पहले इमेजिनेशन में पैदा हुई। हेनरी फोर्ड ने पहले कार का तसव्वुर किया, थॉमस एडिसन ने पहले इलेक्ट्रिक लाइट का तसव्वुर किया। हर इन्वेंशन पहले आइडिया के तौर पर शुरू होती है। हिल इमेजिनेशन को 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक सिंथेटिक इमेजिनेशन, ये वो इमेजिनेशन है जिसमें हम एग्जिस्टिंग आइडियाज़ को कंबाइन करते हैं। मिसाल के तौर पर
ایک انٹرپرنور مختلف بزنس آئیڈیاز کو کمبائن کر کے نیا بزنس ماڈل بنا سکتا ہے۔ 2. کریٹو امیجنیشن۔ یہ وہ امیجنیشن ہے جس میں بالکل نیا آئیڈیا پیدا ہوتا ہے۔ بڑے انوویٹرز اسی امیجنیشن سے کام کرتے ہیں۔ ہل کہتے ہیں، اگر آپ کے پاس ایک اسٹرانگ ڈیزائر ہے تو آپ کا مائنڈ خود بخود کریٹو آئیڈیاز پیدا کرنے لگتا ہے۔ لیسن 6. آرگنائز پلاننگ۔ کامیابی کبھی ایکسیڈنٹ نہیں ہوتی۔ ہر بڑی کامیابی کے پیچھے پلاننگ ہوتی ہے۔ ہل کہتے ہیں کہ اگر آپ کو امیر بننا ہے تو آپ کو ایک کلیئر پلان بنانا ہوگا۔ یہ پلان 3 چیزوں پر مشتمل ہونا چاہیے: 1. واضح گول، 2. پریکٹیکل اسٹریٹجی، 3. کنسسٹنٹ ایکشن۔ لیکن ایک اور اہم چیز بھی ہے: ماسٹر مائنڈ پرنسپل۔ نپولین ہل نے ایک پاورفل کانسیپٹ دیا جسے کہتے ہیں ماسٹر مائنڈ الائنس۔ اس کا مطلب ہے کامیاب لوگ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو رکھتے ہیں جو انٹیلیجنٹ ہوں، موٹیویٹڈ ہوں، سپورٹیو ہوں۔ جب کئی ذہین لوگ ایک ساتھ کام کرتے ہیں تو ان کی کلیکٹیو انٹیلیجنس بہت پاورفل ہو جاتی ہے۔ اسی لیے بڑے انٹرپرینورز ہمیشہ اسٹرانگ ٹیمز بناتے ہیں۔ پرسسٹنس، کامیابی کا اصل راز۔ ہل کہتے ہیں کہ زیادہ تر لوگ کامیابی کے قریب پہنچ کر گیو اپ کر دیتے ہیں، لیکن کامیاب لوگ مختلف ہوتے ہیں۔ وہ بار بار ناکام ہوتے ہیں لیکن کوشش جاری رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر تھامس ایڈیسن نے الیکٹرک بلب بنانے سے پہلے 1000 سے زیادہ ایکسپیریمنٹس کیے۔ اگر وہ 100ویں ایکسپیریمنٹ کے بعد ہار مان لیتے تو شاید آج دنیا مختلف ہوتی۔ پرسسٹنس کا مطلب ہے مشکل حالات کے باوجود اپنے گول پر قائم رہنا۔ پارٹ 3، دی پاور آف مائنڈ۔ اب ہم آتے ہیں نپولین ہل کے آخری اور سب سے طاقتور اصولوں پر۔ یہ اصول انسانی ذہن کی طاقت کے بارے میں ہیں۔ لیسن 7، پاور آف دا سب کانشیس مائنڈ۔ ہل کہتے ہیں کہ ہمارا سب کانشیس مائنڈ ایک سائلنٹ پارٹنر کی طرح ہے۔ یہ ہمارے خیالات کو ایبزارب کرتا ہے اور انہیں حقیقت میں بدلنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر آپ مسلسل نیگیٹو سوچیں گے تو نتائج بھی نیگیٹو ہوں گے۔ اگر آپ پازیٹیو سوچیں گے تو آپ کے ایکشنز بھی پازیٹیو ہوں گے۔ اسی لیے کامیاب لوگ ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ، کلیئر گولز، اسٹرانگ بلیف استعمال کرتے ہیں۔ لیسن 8، دا برین۔ ہل کے مطابق ہمارا برین ایک براڈ کاسٹنگ اسٹیشن کی طرح ہے۔ یہ خیالات کو ریسیو بھی کرتا ہے اور ٹرانسمٹ بھی کرتا ہے۔ جب آپ اسٹرانگ ایموشنز کے ساتھ کسی گول پر فوکس کرتے ہیں تو آپ کا برین سلیوشنز پیدا کرنے لگتا ہے۔ اسی لیے پیشن بہت ضروری ہے۔ جب آپ اپنے گول کے لیے پیشنیٹ ہوتے ہیں تو آپ کی انرجی بھی بڑھ جاتی ہے اور کریٹیوٹی بھی۔ لیسن 9، دا سکستھ سینس۔ نپولین ہل کے مطابق کامیاب لوگوں میں ایک خاص کوالٹی ہوتی ہے جسے وہ کہتے ہیں سکستھ سینس۔ یہ انٹیوشن ہوتی ہے۔ یہ وہ انر وائس ہوتی ہے جو ہمیں صحیح ڈائریکشن میں گائیڈ کرتی ہے۔ یہ کوالٹی ایکسپیرینس، نالج اور پریکٹس سے ڈیولپ ہوتی ہے۔ فائنل میسج آف دا بک۔ تھنک اینڈ گرو رچ کا اصل پیغام یہ ہے کہ کامیابی کا آغاز مائنڈ سیٹ سے ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے مائنڈ کو کنٹرول کر لیں تو آپ اپنی زندگی کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ نپولین ہل کے مطابق کامیابی کے بنیادی اصول ہیں: برننگ ڈیزائر، فیتھ، آٹو سجیسشن، اسپیشلائزڈ نالج، امیجنیشن، آرگنائز پلاننگ، پرسسٹنس۔ اگر کوئی شخص ان اصولوں کو اپنی زندگی میں اپلائی کرے تو وہ غیر معمولی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ کاپی رائٹ وارننگ۔ یہ کانٹینٹ @محمد قمر آفیشیل کے لیے خاص طور پر تیار کیا گیا ہے۔ اسے کاپی یا ری اپلوڈ کرنا کاپی رائٹ ایشو پیدا کر سکتا ہے، اس لیے براہ کرم بغیر اجازت استعمال نہ کریں۔ السلام علیکم، میں محمد ہوں اور آپ دیکھ رہے تھے @محمد قمر آفیشیل۔